अस्सलाम वालेकुम। पंजाब पोल्ट्री एसोसिएशन के चैनल से मैं तारक जवेद आपके साथ हूँ और आज 23 मई है, हफ्ता है। और आज भी हम वही मुर्गी के रेट के बारे में, चूजे के रेट के बारे में, मंडियों के रेट के बारे में बात करेंगे। इसके साथ साथ हम बात करेंगे रज़ा महमूद खुरसान साहब के बारे में। रज़ा महमूद खुरसान साहब एक पोल्ट्री इंडस्ट्री, पाकिस्तान की पोल्ट्री इंडस्ट्री का एक मरूफ नाम है। बहुत ज़्यादा फार्मिंग की, कई दफ़ा पाकिस्तान पोल्ट्री एसोसिएशन के चेयरमैन रहे। जो पोल्ट्री इंडस्ट्री की एक्सपो लगती है, इंटरनेशनल एक्सपो, उसके और उस एक्सपो की वजह से जो पाकिस्तान की पोल्ट्री इंडस्ट्री है उसको बामे अरूज तक ले गए। बाद में पोल्ट्री फार्मिंग में लॉसेस भी किए, बहुत सारे मसाइल का भी सामना किया। आजकल फीड मटेरियल का काम कर रहे हैं और मार्टोन में बहुत अच्छा ऑफिस जो है ना वो उन्होंने अरेंज किया हुआ है। आज हम लोग वहाँ पे मेहमान थे और जो खूबसूरत बात ये थी कि वहाँ पे हवाई कंपनी की तरफ से सोलर के दो प्रोफेशनल्स भी आए हुए थे जिन्होंने तमाम मौजूद लोगों को हवाई की लिथियम आयन बैटरी इन्वर्टर्स और सिस्टम के बारे में ब्रीफिंग दी। तो उन लोगों ने तफसील से बताया कि हवाई के सिस्टम और दूसरी जो कंपनी है उनके सिस्टम में क्या फ़र्क है, जो बैटरी की सर्विस में क्या फ़र्क है, उसकी गारंटी में कितना फ़र्क है। तो ये तमाम चीज़ें उन्होंने तफसील से बताई। फिर उन्होंने बताया कि अगर पोल्ट्री शेड पे उनका सिस्टम लगाया जाए तो उसमें क्या क्या बेहतरी फार्म पे आ सकती है, टैरिफ का कितना फ़र्क लगेगा, डीज़ल का मतबादल वो बैटरी बनेगी तो क्या फ़र्क पड़ेगा। फिर उन्होंने उसमें ऑप्शन बताए कि ये ऑप्शन आप उसमें सेट कर सकते हैं कि आप ज़्यादा से ज़्यादा बिजली जो है ना वो बैटरीज़ की यूज़ करें, जब पीक आवर्स हैं तो सोलर यूज़ हो, और जब वो MDI होता है कि मैक्सिमम जो लोड है ना वो आपके फार्म पे इतना यूज़ होता है उससे ज़्यादा यूज़ ना हो। तो 3-4 ऑप्शन थी जो आप सेट कर सकते हैं। ये एक बड़ी अच्छी बात थी। लेकिन जब उन्होंने बैटरियों की कीमत बताई तो फिर शौक हुआ कि वो 2 मिलियन की बैटरी एक फार्म पे लगेगी। बहरहाल वो तो बात की बात है, लेकिन एक अच्छा सिस्टम उन्होंने इंट्रोड्यूस करवाया और वो करवा रहे हैं। उसके लिए हम रज़ा महमूद खुरसान साहब के शुक्रगुजार हैं कि उन्होंने हम सब दोस्तों को वहाँ पे इकट्ठा किया और एक इतनी अच्छी ब्रीफिंग दी। उसके बाद एक जो खाने का दौर चला उसकी तारीफ़ ना करना भी ज़्यादती होगी। तो बहुत अच्छा खाना उन्होंने पेश किया, उसके लिए रज़ा साहब हम आपके शुक्रगुजार हैं। रात को रेट 290 रुपये था, बाद में पंजाब पोल्ट्री एसोसिएशन की तरफ से 295 किया गया, लेकिन ब्रायलर फार्मर्स एसोसिएशन की तरफ से 290 रुपये ही बरकरार रखा गया। लेकिन रात को लिस्ट देने के वक्त उन लोगों को भी ख्याल आया तो उन्होंने भी 295 कर दिया। यूँ 295 रुपये के हिसाब से रात को सौदे हुए। जैसा कि मैंने कल भी कहा था कि ये 2-3 दिन जो है ना ये डिमांड तो बहरहाल होगी, लोगों ने स्टॉक करना है, रेस्टोरेंट्स वालों ने स्टॉक करना है, घर वालों ने ख़रीदना है घरों के लिए, क्योंकि हर बंदा सिर्फ कुर्बानी का गोश्त नहीं खाता। और लाहौर ये तो बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कुर्बानी वाले दिन भी मुर्गी का गोश्त खाते हैं। तो ये 2-3 दिन जो हैं, ये 4 दिन जो ईद में रह गए हैं, इसमें मुर्गी की डिमांड काफ़ी बेहतर रहेगी। और अगर इसमें रेट को भी थोड़ा बहुत सहारा दिया जा सकता है तो देना चाहिए। तो आज 300 रुपये रेट अभी फ़िलहाल अनाउंस हुआ है। अब शाम को देखते हैं कि क्या पोजीशन बनती है। अब कहते हैं कि मुर्गी अपना रेट खुद बनाती है, लेकिन मैं कहता हूँ कि मुर्गी बेशक अपना रेट खुद बनाती है, लेकिन उसको दरमियान में सहारा भी दिया जा सकता है, उसको अपना रेट खुद बनाने में मदद भी दी जा सकती है और बेहतरी भी की जा सकती है। आज ऐसा मौका है, इसमें 10-20 रुपये की बेहतरी अगर होती है तो कर लेनी चाहिए, उससे कोई ख़ास फ़र्क नहीं पड़ेगा। सेल वही होनी है जो 3-4 दिन जो 20 रुपये बेहतर हो के भी वही होनी है और इसी रेट पे भी वही होनी है। इससे रेट कम कर दिया जाए फिर भी वही सेल होनी है। तो अगर हमारी रेट कमेटियाँ चाहें तो आज इसमें कुछ बेहतरी की जा सकती है। चूज़े की बात करें तो चूज़े का रेट आज भी 80 रुपये अनाउंस हुआ है और रेट बदस्तूर वही रहने का मकसद यही होता है कि जो चूज़ा है वो आसानी से उस रेट पे बिक नहीं रहा, अगर बिक जाए तो अगले दिन रेट बढ़ जाता है। तो अगर आज भी 80 रुपये रेट रहा है और आपको अंदाज़ा भी है कि कल भी चूज़ा इतनी आसानी से सेल नहीं हुआ था, तो आज भी वही पोजीशन रहेगी। लोग लेने वाले
اتنے زیادہ نہیں ہیں جو لائن میں لگ کے ہیں. تو لیس والا کام جو ہے نا وہ چوزے میں بھی شروع ہو چکا ہے کہ ٹھیک ہے 80 روپے اناؤنس کریں اور اتنے لیس پہ بیچتے جائیں. اچھا جی، کوئی بھی ایسوسیشن ہو وہ اپنے فنڈ کے حساب سے، فنڈ کے لحاظ سے وہ منظم بھی ہوتی ہے، مضبوط بھی ہوتی ہے. لیکن ہمارے یہاں پہ فنڈ دینے کا رواج بالکل ختم ہو کے رہ گیا. ہر بندہ عہدیدار بننا چاہتا ہے، ہر بندہ فیسیلیٹیٹ ہونا چاہتا ہے، ہر بندہ بینیفٹس لینا چاہتا ہے، لیکن فنڈ دینے کی باری سے مسائل آ جاتے ہیں. تو آج ٹولنٹن مارکیٹ میں جو ہم گاڑی والوں سے فنڈ لیتے ہیں، ماہانہ فنڈ لیتے ہیں، جس میں انہیں سہولتیں بھی دیتے ہیں، انہیں کاروبار کرنے کا موقع بھی دیتے ہیں. تو 2-3 مہینوں سے وہ فنڈ دینے میں کافی لوگ جو ہے نا وہ پس و پیش کر رہے تھے. اور آج صبح میں نے ذاتی طور پہ فیصلہ کیا کہ آئندہ ہم کسی بندے سے، کسی دکاندار سے کوئی فنڈ نہیں لیں گے. اور صرف فنڈ نہیں لیں گے، ان کی ذمہ داری بھی کوئی نہیں لیں گے. ان کے چلان ہوں، ان پہ FIRs ہوں، ان کی گاڑیاں یہاں پہ نہ لگیں، ان کی بجلی چلے نہ چلے، ہم کسی چیز میں حصہ نہیں لیں گے. ٹولنٹن مارکیٹ میں 2 ٹرانسفارمرز جو ہے نا وہ ہم نے دیے ہوئے تھے لگنے کے لیے، اس میں سے ایک لگ چکا ہے اور دوسرے کو میں نے روک دیا ہے. میں نے کہا جی ہمارے پاس فنڈز نہیں ہیں، اس لیے ہم دوسرے کے پیسے نہیں دے سکتے. اب ایک ہی ٹرانسفارمر جو ہے اس پہ مارکیٹ چلے گی، اور اگر وہ جل جاتا ہے، خراب ہو جاتا ہے، تو پھر گرمی کے مزے لوٹنے وہ ضروری ہو جائیں گے. تو میں اپنے ٹولنٹن مارکیٹ کے ساتھیوں کو بتانا چاہتا ہوں کہ بھائی نہ تو آج سے ہم آپ سے فنڈ کو لینا چاہ رہے ہیں، نہ ہی ہم لیں گے، لیکن آپ اپنے جو مسائل ہیں وہ بھی ہم تک مت پہنچائیں. آپ کا جو بھی ہے کام وہ خود کریں، اور اپنے بینیفٹس جو ہیں وہ بھی آپ خود حاصل کریں. کوئی ایسوسیشن آپ کے لیے کام نہیں کرے گی. یہ سیدھی سی بات ہے، کیونکہ اتنی زیادہ ذلالت برداشت نہیں ہوتی کہ ہمارا بندہ یا میں خود آپ سے فنڈ لینے جاؤں اور آپ آگے سے نخرے کریں، نہ دیں، یا کل آنے کا کہیں یا اگلی دفعہ آنے کا کہیں. ایسے نہیں ہوتا. تو آج سے ہم ٹولنٹن مارکیٹ جو ہے اس کی ایسوسیشن کے جو صدر صاحب ہیں، دوسرے عہدیدار ہیں، وہ جو بھی فیصلہ کریں گے وہی چلے گا. میں عملی طور پہ، میں طارق جاوید اس ایسوسیشن میں کسی بھی طرح کوئی فنڈ لینے کا روادار نہیں ہوں، اور نہ ہی میں کسی کے ساتھ آنے جانے کے لیے تیار ہوں. ہاں، ذاتی طور پہ مجھے جب ضرورت ہوگی یا میرے کسی دوست کو ضرورت ہوگی تو میں اس کے لیے دن رات حاضر ہوں گا. لیکن ٹولنٹن مارکیٹ کے ایک عام دکاندار کے لیے جو فنڈ دینے میں دلچسپی نہیں رکھتا، ہم کسی بھی طرح اس کی کسی بھی سپورٹ کے حق میں نہیں ہیں. جنگ شنگ والا سین ختم ہوتا نظر آ رہا ہے، اور آج شام تک اچھی خبروں کی امید ہے. تو جیسے ہی یہ معاہدہ سائن ہوتا ہے، تیل کی قیمتیں بڑی تیزی سے نیچے آئیں گی. تو جو مسائل بنے ہوئے ہیں، جو مصائب بنے ہوئے ہیں، ان سب سے نجات ملنے کی توقع ہے. اور جیسے ہی ریٹ اس کا نیچے آتا ہے، جو ہم نے فاصلوں کا تعین کیا ہوا ہے، ریٹ کے لحاظ سے تعین کیا ہے، اس میں بھی 1 تاریخ کو نظر ثانی ہوگی. اور 1 تاریخ کو اگر تیل کے ریٹ کم ہوتے ہیں، جو ہم نے ڈسیزن کیا تھا، جو فریٹ میں ہم نے اضافہ کیا تھا، وہ اسی تناسب سے کم کر دیا جائے گا. یہ ایک طے شدہ بات ہے کہ اس میں ہر مہینے ہم نے اس کو غور کرنا ہوتا ہے، کیلکولیٹ کرنا ہوتا ہے. تو 1 سے لے کے 4-5 تاریخ تک اس کو کیلکولیٹ کر کے اس وقت کے حساب سے جو بھی قیمتوں کا تعین ہے وہ کر دیا جائے گا. اور اگر اس میں کمی کرنا پڑی تو فریٹ کے ریٹ میں کمی کر دی جائے گی. پنجاب پولٹری ایسوسیشن کی بھی اثر نو تشکیل دی جا رہی ہے، اور اس کی جو لسٹیں ہیں وہ DGTO اسلام آباد کو دے دی گئی ہیں. لیکن اس میں بھی ہمارے پاس فنڈز والے لوگ موجود نہیں ہیں. لوگوں کے ID کارڈز اور ان کے عہدوں کی ڈیٹیل تو موجود ہے، لیکن کسی بندے نے کوئی فنڈ دینا پسند نہیں کیا. تو اس میں بھی ہم چھانٹی کر رہے ہیں. چند لوگ جو برابر ایکٹیو ہیں ایسوسیشن میں، جو کام کر رہے ہیں، کام کرنا چاہتے ہیں، تو ان کو تو باقاعدہ ممبر کے طور پہ رجسٹرڈ کروایا جا رہا ہے. اور جو صرف نام کی حد تک کام کر رہے ہیں، عہدے لینے کے لیے کام کر رہے ہیں، ان کو ڈسکریج کیا جا رہا ہے. تو چند دن تک وہ لسٹ بھی آپ کے سامنے ہوگی، اور انشاءاللہ جون کے بعد جو ہے نا یہ پنجاب پولٹری ایسوسیشن DGTO اسلام آباد سے رجسٹرڈ ہو کر سامنے آ جائے گی. باقی باتیں انشاءاللہ پھر آپ سے کل کریں گے. نئی باتوں کے ساتھ کل ملاقات ہوگی. کل تک کے لیے خدا حافظ. پاکستان ہمیشہ زندہ باد.